अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, जितने भी ऑनलाइन कुरान टीचर्स हैं, जैसे कि आप सब लोगों को मैंने बताया था कि मैं एक सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ। मतलब जिस सीरीज़ में मैं ऐसे तमाम वीडियोस बनाऊंगा, उन वीडियोस में ऑनलाइन कुरान टीचर्स को कुरान स्टूडेंट कैसे मिलते हैं, इस चीज़ के बारे में हम इंशाल्लाह डिटेल्स में जाएंगे। तो मेरी ये जो वीडियोस होंगी, आपको जो ऑनलाइन एजुकेशन या ऑनलाइन टीचिंग का डिपार्टमेंट है, इसके बारे में मुकम्मल गाइडलाइंस मिल जाएंगी यहाँ से और आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिलेगी। देखिए नाजरीन, पहले मैं आपको कुछ चीज़ों के बारे में बताना चाहता हूँ ताकि आपको मुकम्मल समझ लग सके और आप उसमें गलत और सही में फ़र्क वाज़ेह कर सकें। नाजरीन, आजकल फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे डिफरेंट ऑनलाइन कारी हजरात और कुरान टीचर्स और लोग इस बात का दावा करते हैं कि वो आपको कोई ऐसा कोर्स करवाएंगे या कोई ऐसा काम सिखाएंगे जिससे आपको क्लाइंट्स मिल जाएंगे। नाज़रीन, पहली बात यह है कि तकरीबन पिछले साल की रिपोर्ट है कि पाकिस्तान दुनिया के सबसे ज़्यादा हाफिज़ क्रिएट करने वाला, जिस मुल्क में सबसे ज़्यादा हाफिज़ बच्चों ने हिफ्ज़ किया है वो पाकिस्तान है। लेकिन पाकिस्तान में ही सिर्फ 3 से 4% ऑनलाइन कुरान अकेडमीज़ है। उन 3 से 4% ऑनलाइन कुरान अकेडमीज़ में क्या होता है कि राउंड अबाउट 2 से 3% लोग ऐसे होते हैं जो विलिंग होते हैं, इस बात पे एग्री होते हैं कि वो जाके किसी को ट्रेन करें। ज़ाहिर सी बात है, जो बंदा ऑनलाइन कुरान अकेडमी चला रहा है, रात की क्लासेस, मॉर्निंग की क्लासेस, हमारे साथ ऐसा होता है, तो फिर इतना टाइम ही नहीं होता कि हम वीडियोस बना सकें या सोशल मीडिया पे किसी को टाइम दे सकें। हाँ, कोई ऐसा होता है कि अगर कोई स्मार्ट आदमी है या वो मतलब थोड़ा सा काम एक्स्ट्रा करना चाहता है या वो उसका मकसद है कि इस काम को लोगों तक पहुंचाए, उस नॉलेज को दूसरों तक पहुंचाए, तो वो क्या करेगा, वो वीडियोस बनाता है, वो लोगों को नॉलेज देता है। इसमें कोई शक नहीं है। ओरिजिनल भी हैं, फेक लोग भी हैं, मिलर जुलर लोग हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये काम फेक है या ऑनलाइन टीचिंग के डिपार्टमेंट में पैसा नहीं है या अर्निंग नहीं है। बिल्कुल ये गलत बात है। ऑनलाइन टीचिंग में ही असल अर्निंग है और असल पैसा यही वो काम है जो स्कैम फ्री है। आपके साथ क्लाइंट स्कैम नहीं करते, आपके साथ वो लोग स्कैम करते हैं जो आपको सिखाने का दावा करते हैं। ठीक है, देखिए गाइज, मैं जो चीज़ें बताता हूँ, मैं ये किसी को नहीं कहता कि वो मुझसे काम सीखे। मैं अक्सर एक बात बताऊंगा आपको कि गलत और सही में फ़र्क आप लोगों ने खुद करना है। अगर मेरे कंटेंट में जाने, अगर मेरी बातों में जाने, अगर मेरे फैक्ट्स और फिगर्स में और शवाहिद में और प्रूफ्स में जाने, तो आप मुझसे कर लें कोर्स, मुझे कोई मसला नहीं है। लेकिन मैं आपको चीज़ें बताने जा रहा हूँ। इंटरनेट पे डिफरेंट लोग होते हैं, वो डिफरेंट बातें करते हैं। क्लाइंट कैसे मिलेंगे, क्या मसला है, किस तरीके से हम क्लाइंट्स ढूंढेंगे। देखें, वहाँ पे आके लोग ये बोलते हैं कि हमारी एजेंसी है, हम आपके लिए ऐड रन करेंगे, ये वो करेंगे। ये सारी चीज़ों का ताल्लुक नहीं है। मैं हर टॉपिक के ऊपर 1-1 घंटा, 4-4 घंटे की वीडियो डिटेल्स में बना सकता हूँ और प्रूफ्स के साथ वो वीडियो बना सकता हूँ जिसमें जीरो डाउट हो। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको जो बताना चाहूँगा, एक आम कुरान टीचर, एक मेल है या फीमेल है, किसको स्टार्ट करना चाहिए, किसको नहीं स्टार्ट करना चाहिए। सबसे पहले अगर एक फीमेल है या मेल है, उसको लगता है कि वो अच्छा एजुकेटेड आदमी है या फीमेल है और उसको लगता है कि उसने किसी अच्छे उस्ताद से या कारी से कुरान पढ़ा है, कि उसकी गलतियों के चांस बिल्कुल कम है, तो उसको ऑनलाइन कुरान पढ़ाने में कोई मसला, कोई दिक्कत पेश नहीं होनी चाहिए। क्योंकि अगर आपको लगता है कि आपकी तजवीद अच्छी है, आप अच्छा कुरान पढ़ा सकते हो, आपके पास इंटरनेट है, लैपटॉप है, मोबाइल है, तो आप पढ़ा सकते हो। अगर आप, लेकिन आपका ज़मीर इस चीज़ के ऊपर एग्री होना चाहिए कि जी मैं कुरान अगर मैं बच्चों को पढ़ाऊँ, किसी स्टूडेंट को पढ़ाऊँ, तो मेरा पढ़ाया हुआ गलत नहीं होगा। ठीक है, और कुछ लोग ऐसे भी हैं, वो कहते हैं जी हमारी अच्छी, तो वो बेहतर कर सकते हैं। क्योंकि जब नूरानी कायदा आपके पास आ जाता है, तो नूरानी कायदा अगर आपने अच्छा पढ़ा हो, बहुत अच्छा पढ़ा हो, किसी हाई क्वालिटी टीचर से पढ़ा हो, जिसमें आपके मुखारिज, कलकला, हल्की लेटर जितने भी हैं, ठीक है, गुन्ना, तशदीद वगैरह ये मजबूत है, तो आप कुरान पाक भी अच्छा पढ़ा सकते हो। इसमें कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, अरबिक है, क्योंकि हिफ्स करना कोई मस्ट नहीं है। ठीक है, वो जो जितना मर्जी आप नॉलेज को आगे लेके जाओ। आगे बढ़ते हैं, तो क्या मैं सजेशन दूंगा खवातीन को, कारी हज़रात को कि वो पढ़ाएं। देखिए, मेरी सजेशन यही है कि उनको स्टार्ट करना चाहिए और अब्रॉड भी पढ़ाना चाहिए। अब्रॉड पढ़ा के वो अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। अब आ जाते हैं, एक टीचर है, उसको मतलब कोई पता नहीं है कि क्लाइंट्स कैसे बनाने हैं। ठीक है, और वो सबसे पहले उसके पास मोबाइल आता है, वो किसी से ये सुनता है कि जी लोग ऑनलाइन जो है ना। अब आपने ये बात मुकम्मल सुननी है, क्योंकि मैं जो आपको बात बताने जा रहा हूँ ना, मैं A to Z बताने जा रहा हूँ। तो जो चीज़ें स्टार्टिंग में ना, एंड पे जो है ना, वो ज़्यादा चीज़ें मज़ेदार हैं, वो आपको बड़ा आज आपने कभी सुनी नहीं होंगी। तो जब एक टीचर आता है ना, वो क्या करता है कि वो ये चीज़ करता है कि जब सबसे पहले उसके पास क्लाइंट नहीं होते, जब उसके पास क्लाइंट नहीं होते हैं, तो वो
मतलब किसी से मशवरा करता है कि यार ये बाहर कैसे पढ़ाया जाता है, बाहर क्लाइंट्स कैसे मिलते हैं, मुझे किस तरीके से काम स्टार्ट करना चाहिए, उसको कुछ लोग जो होते हैं वो मशवरा देते हैं कि भाई आप कोई इंटरनेट पे जाओ, वहाँ पे फेसबुक पेजेस हैं, वहाँ पे कोई पोस्ट बनवा लो, उस पोस्ट के ऊपर अपनी तस्वीर लगाओ, तस्वीर के नीचे कोई अपना स्काइप आईडी, जूम या ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप वगैरह जो भी आपके पास है वो वहाँ पे दो, और देने के बाद आप इंटरनेट पे पेजेस में जाके मतलब सर्च शुरू कर दो। तो ये उसका पहला जरिया होता है। देखें गाइस, जब आप फेसबुक में या डिफरेंट पेजेस को लाइक करते हो, कुरान टीचिंग, ट्यूटर कुरान, स्टूडेंट्स ऑफ कुरान के नाम से हज़ारों आपको पेज मिल जाते हैं। वहाँ पे आप आते हो, वहाँ पे आप हज़ारों कारी देखते हो। वो कारी क्या कर रहे होते हैं कि उन लोगों ने एक पोस्टिंग का सिलसिला शुरू किया होता है। डेली वो ग्रुप में जाके पोस्ट करते हैं कि आई एम टीचिंग कुरान, इफ़ यू नीड अ कुरान टीचर कॉन्टैक्ट मी। आप लोग भी उसको कॉपी करने की कोशिश करते हो और वैसा ही जाके किसी को पैसे दे के वीडियो या कोई पोस्ट बनवा लेते हो, फिर आप भी वैसा करना शुरू कर देते हो। आप लोगों की तलाश होती है कि फेसबुक के ऊपर या पेजेस में कोई ऐसा इंसान हो जो इसी तरीके से वीडियो बना रहा हो या कोई हमसे कांटेक्ट कर ले तो हमारा काम चल जाएगा, हमें क्लाइंट्स मिल जाएंगे। ये आपकी पहली कोशिश होती है जिसमें आप कामयाब नहीं होते हो। क्यों नहीं होते हो? कि जनाब उस पेज में जितने भी लोग होते हैं वो सारे कारी के होते हैं, वहाँ पे बाहर के लोग नहीं होते हैं। देखें, अब अगली कोशिश भी मैं बताऊंगा, लेकिन पहले इस कोशिश को क्लियर कर लूँ। आप वहाँ पे क्या करते हो? आप कहते हो कि जी हमें मतलब कोई क्लाइंट मिल जाएगा, यहाँ पोस्टिंग करने से कोई हमसे रब्ता कर लेगा, कोई हमारी पोस्ट देख लेगा। फेसबुक पे तो हज़ारों लोग होते हैं लेकिन आपसे रब्ता नहीं होता। 4-4 साल हो जाते हैं, 3-3 साल हो जाते हैं, उसके बावजूद भी कोई लोग आपसे कॉन्टेक्ट नहीं करते हैं। वजह क्या है? एक पेज आपने जो लाइक किया हुआ है फेसबुक पे, ठीक है, वो पेज एक पाकिस्तानी एडमिन ने बनाया होता है कुरान टीचर के नाम से, किसी भी नाम से, ठीक है। उस पे ऑडियंस जाती है, उसको फॉलो कर लेती है। होता क्या है, उस ग्रुप में अगर 90,000 या 50,000, ठीक है, ऑडियंस है, उस 50,000 की ऑडियंस में तकरीबन 50 के 50,000 आपके मुल्क के लोग जो होते हैं, आपकी कंट्री के जो लोकल एरिया के लोग होते हैं, या जो कारी होते हैं या फीमेल होते हैं, या डिफरेंट लोगों ने वो पेज लाइक किया होता है। उस पेज में अब्रॉड के लोग नहीं होते हैं क्योंकि वो लोग इस चीज़ को मोस्टली अननोन पेजेस को लाइक ही नहीं करते। अब जिस पेज में बाहर के लोग ही नहीं है, क्योंकि देखो ना, आप तो पढ़ाना बाहर चाहते हो, आपका जो मकसद है पढ़ाने का कि आपको कोई क्लाइंट आपका पोस्ट देखे, इश्तिहार देखे, जैसे वो आपका इश्तिहार देखे वो आपसे फौरन रब्ता कर ले। और उसके बच्चे भी होने चाहिए, अगर उसके स्टूडेंट है उसने खुद पढ़ना है या उसके बच्चे हैं तो आपसे कॉन्टैक्ट जरूर करेगा, ठीक है। अगर उसके पास मतलब खुद के पास मैसेज ही नहीं आपका पहुंच रहा तो आपको क्लाइंट नहीं मिलेंगे, आपसे क्लाइंट का रब्ता ही नहीं हो पाएगा। इसलिए फेसबुक पेजेस में वो पब्लिक, वो ऑडियंस नहीं है जिसको आप अपना मैसेज या इश्तिहार दिखाना चाहते हैं। ये क्लियर हो गया कि फेसबुक पेजेस में आप दिक्कत खा रहे हैं और आपको क्लाइंट क्यों नहीं मिल रहे। दिस इज द मेन रीजन दैट यू आर नॉट गेटिंग क्लाइंट्स। ये वो वजह है कि आपको क्लाइंट्स नहीं मिल रहे क्योंकि वो पब्लिक नहीं है, वो ऑडियंस नहीं है यहाँ पे जो हम ढूंढ रहे हैं। अब अगली चीज आ जाती है, वही फेसबुक पे कुछ लोग मिल जाते हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि जी हम आपको क्लाइंट्स देंगे, मेरे पास 12 क्लाइंट्स हैं यूके के, इंडिया के, अमेरिका के, पता कहाँ कहाँ का नाम ले देते हैं वो, ठीक है, तो मैं ये क्लाइंट सेल करूंगा। अब आप क्या करते हो? आप लोग फौरन से जाकर उससे कांटेक्ट करते हो, मतलब ये नहीं पता कि वो कौन है, कहाँ से है, कोई वीडियो बनाता है, कोई उसका फेसबुक पेज है, कोई वो लोगों को गाइड कर रहा है या नहीं कर रहा, नहीं। आप उससे कांटेक्ट करते हो, जैसे कांटेक्ट करते हो तो वो आपको बोलता है जी मेरे पास 2 स्टूडेंट है, 3 स्टूडेंट है, 4 है, लेकिन ये मैं आपको 5 या 10 हज़ार में करूंगा। दैट्स द पॉइंट, यहाँ फंस जाते हो। फिर क्या होता है, जैसे आप उसको पैसे देते हो, पैसे देने के फौरन बाद वो आपका नंबर ब्लॉक कर देता है। क्यों? अब आपने ये सोचा होना है कि जी मैं अगर इससे 2-4 क्लाइंट्स ले लेती हूँ या ले लेता हूँ कि मैं उसके तकरीबन इसको 10 या 15 या 20 हज़ार रुपया दे दूंगा, ठीक है, तो क्या है वो बच्चों की फीस आ जाए, उसमें से कवर हो जाएगा। ये चीज़ आपकी सोच होती है, लेकिन यही चीज़ वो बंदे के माइंड में नहीं होती। क्या उसको पता नहीं है? आपको ये पता नहीं है कि ना लेने वालों को पैसों का पता है ना देने वालों को पता है। ये वो मसला हो गया। ये दोनों अनएक्सपीरियंस होते हैं। जो आपको झूठ बोल रहा होता है उसको भी कुछ नहीं पता होता। एक क्लाइंट अमेरिका, कनाडा, नॉर्वे, यूके, यूएसए का कम से कम 15 से 20 हज़ार पे करता है, ठीक है। अगर 2 क्लाइंट हो तो 30-40 हज़ार रुपए की क्लास, एक मतलब 30-40 हज़ार रुपया 2 बच्चे पे कर देते हैं महीने का। और वो पढ़ते कितने दिन है? जैसे 5 दिन पढ़ते हैं, आधा घंटे की एक क्लास, मतलब 2 बच्चों की क्लास 1 घंटे में क्लियर हो जाती है। और एक महीने में वो 20 क्लास से लेते हैं, हफ्ते के बाद छुट्टी हो जाती है। तो 20 से 40 हज़ार, जो 40 हज़ार क्लास है वो आपको 4-5 हज़ार में कोई क्यों सेल करेगा? आपको लगता है। फिर आप क्या करते हो, हर पोस्ट वाले बंदे से आप एक ही बात पूछते हो, क्या आप स्टूडेंट देते हैं, क्या स्टूडेंट प्रोवाइड करते हैं? अक्सर लोग मुझे, मेरे जो फेसबुक ग्रुप है या फिर मुझे लोग कहते हैं सर आप हमें स्टूडेंट सेल कर दें, आप हमसे पैसे ले लें। देखिए मुझे एक बात बताएं,
اگر مجھے، میں باتیں بالکل صاف کرنے کا آگے، اگر مجھے ایک کلائنٹ 20,000 دے رہا ہے مہینے کا، تو کیا مجھے ایسی کیا نوبت آئی ہے کہ وہ کلاس میں آپ کو 5-6 ہزار میں بیچوں؟ مجھے کیا ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کچھ لوگ ایک اور بات بھی کرتے ہیں، اکیڈمیز کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ سر جی ہم آپ کی طرف سے پڑھائیں گے. اکیڈمی کہتی ہے ٹھیک ہے، آپ لوگ کہتے ہیں آپ ہماری طرف سے پڑھاؤ، ہمیں رجسٹریشن فیس دے دو، آپ ہماری طرف سے پڑھاؤ. وہاں پہ بھی آپ پھنس جاتے ہو. کیوں؟ ادھر یہ کام جو ہے اس کو بھی پتا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے آپ کو کلائنٹ دیا تو آپ کلائنٹ کے ساتھ ڈائریکٹ ہو جاؤ گے. وہ اس وجہ سے آپ کلائنٹ نہیں دیتا، وہ صرف پیسے بٹورنے کی ایک کوشش کر رہا ہوتا ہے. پھر اس وجہ سے آپ کہتے ہو کہ مطلب جتنے بھی کورس کروانے والے یا کام سکھانے والے لوگ ہیں وہ سارے فیک ہیں. دیٹس یور مسٹیک، یہ آپ کی اپنی غلطی ہوتی ہے. اب میں آگے چلتا ہوں. دیکھیں پھر آپ کو یہ کلیئر تو ہو گیا فیس بک پہ جیسے کلائنٹ نہیں ملیں گے، ٹھیک ہے، اور کیوں نہیں ملتی یہ بھی وجہ آپ کو بتا دیے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کام جو ہے اس کی ورتھ کیا ہے، اس کی ویلیو کیا ہے. دیکھیں یہاں پہ نا انٹرنیٹ پہ یوٹیوب پہ ڈفرنٹ لوگوں نے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں. میں سب لوگوں کی ویڈیوز دیکھی ہے. آئی ایم ریئلی سوری ٹو سے دیٹ کہ ہو سکتا ہے میری ویڈیوز ان سے کم ہوں یا میں نے ان سے زیادہ بنائی ہوں، مجھے ایسا پتہ مطلب نہیں ہے کیونکہ میں ایک حقیقت بتا رہا ہوں. لیکن میں آپ کو یقین بس بتا دوں ان لوگوں کا ایکسپیرینس ہمارے مقابلے میں رتی برابر بھی نہیں ہے. کیونکہ آپ جتنی بھی فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھیں گے، کسی بندے نے آپ کو اس میں یہ نہیں بتایا ہوگا کہ کینیڈا سے کتنے پیسے لینے آگے ایک بچے کے 3 دن اگر وہ بچہ آپ سے پڑھنا چاہتا ہے، پیرنٹس چاہتے ہیں نا، کیونکہ وہ کچھ لوگوں کے لیے آسان نہیں ہوتا کہ وہ بچوں کو 5 دن پڑھائیں، وہ چاہتے ہیں کہ اس بچے کو مطلب 2 دن پڑھائیں، 3 دن پڑھائیں. تو وہ پھر آپ سے ڈفرنٹ طریقے سے جو بیہیو کرتے ہیں چارجز کے بارے میں کہ یہ 5 دن کی ہے، یہ 2 دن کی ہے. تو مطلب یہ چیز ہے. اب آپ کو ہمیشہ آپ لوگوں نے یہ سوچا تھا کہ 2-3 کلائنٹ ہمیں مل جائے کسی طریقے سے. نہیں، جو آپ جتنے اچھے ٹیچر ہو، جتنے اچھے قاری ہو، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میرا کام سٹارٹنگ سے یہ کلائنٹ نکالنا، کلائنٹ سپیک کرنا ابراڈ سے. میں آپ کو اسکل دے سکتا ہوں کہ آپ نے کلائنٹ کیسے نکالنا، یہ چیز ہے. ٹھیک ہے، یہ چیز ہے. کورس کیا ہوتا ہے؟ لوگ اکثر کہتے ہیں میں نے کورس کیا ہوا ہے، میں نے کورس کیا ہوا ہے. او بھائی آپ نے کوئی کورس نہیں کیا ہو، کوئی کورس انٹرنیٹ پہ کوئی میں نے جتنی ویڈیوز دیکھی ہیں کسی کو کچھ بھی نہیں پتا ہو. اب آپ کہیں گے سر آپ کہہ رہے ہیں کسی کو کچھ نہیں پتا، تو آپ کو کیسے پتا ہے؟ میں آپ کو بات بتاتا ہوں. مجھے ایک بات بتائے، لوگ اکثر آپ کو کہتے ہیں جی فیس بک پیج بنا لو. لوگ بولتے ہیں نا آپ کو فیس بک پیج بنانے کا کیا تعلق ہے کلائنٹ سے؟ کیا فیس بک پیج پہ کلائنٹ خود بھاگ کے آ جائے گا اوپر؟ ٹھیک ہے، کیسے آئے گا کلائنٹ؟ مین چیز تو آپ کا یہ ہے نا کہ آپ کا کلائنٹ سے کنیکشن کیسے ہو رہا ہے. جب آپ کلائنٹ سے رابطہ کرتے ہو، کلائنٹ دیکھو آپ کو کلائنٹ سے رابطہ ہوا، کلائنٹ آپ کو یہ بول دیتا ہے کہ جی مجھے ضرورت ہے، مجھے ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ بات سمجھو. آپ کو پتا ہے یار میری بات باہر یو کے میں ہوئی، کینیڈا میں ہوئی، اس نے مجھے ہاں کیا نہ کیا، لیکن یہاں پہ گمنامی کی زندگی آپ جی رہے ہو فیس بک کے اوپر. کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کوئی بندہ آپ کی ویڈیو دیکھے گا، آپ کی ویڈیو نہیں دیکھے گا. یو آر ناٹ شیور اباؤٹ اٹ. سو دیٹس وائی اب کلائنٹ نہیں مل رہے. کچھ لوگ آج کل لوگوں نے فیس بک کے اوپر نا کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے ایڈ رن کر رہے ہیں، ایڈ مینیجر کا کام کرتے ہیں. یہ سب جھوٹ ہے. اگر آپ کسی کو پیسے دیتے ہو، وہ بندے کو سپوز کرو، پہلے تو بات ان لوگوں کو ایڈ بھی نہیں رن کرنا آتا. ان کو ایڈ بھی نہیں رن کرنا. 99% لوگ ایڈ رن کرنے میں غلطی کرتے ہیں. اب میں آپ کو بات بتاتا ہوں، وہ آپ کے لیے ایڈ رن کر دیتے ہیں. اگر ان سے، میں پہلے اس بات پہ بلیو ہی نہیں کر رہا، میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں، اگر وہ آپ ان کے لیے ایڈ رن کر دیتے ہو، ان کو کلائنٹ مل جاتے ہیں، کیا گارنٹی ہے اس بات کی کہ وہ کلائنٹ آپ کو دیں گے؟ کیا اس کو پتا نہیں ہے کہ یہ کلائنٹ جو ہے مجھے 40,000 پے کر رہا ہے؟ یہ کچھ لوگوں نے نا دوسروں سے پیسے اکٹھے کر کے خود ایڈ رن کرنے کی کمپین چلائی ہوتی ہے. یہ لوگوں کی سمارٹ مائنڈ ہوتا ہے. قرآن ٹیچرز کے ساتھ جو قاری حضرات ہیں ان کے ساتھ بے ایمانی کرنا، یہ ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے. آئی ایم ریئلی سوری ٹو سے دیٹ. کیونکہ دیکھو اگر ایک قاری حضرات ایک فیمیل ہے یا میل ہے، اس کو آپ غلط گائیڈ کرو گے، اس کو تو وہ کیا کرے گا؟ وہ بیچارہ وہ ڈائریکشن سے نفرت کھا جائے گا، وہ اس کا دل ٹوٹ جائے گا. وہ کہے گا کہ یار یہ کام ہی اوریجنل نہیں ہے. وہ کوئی فیکٹری میں چلا جائے گا، کوئی دہاڑی کرنے لگ جائے گا، کوئی ہوٹل بنا لے گا، کوئی بیکری میں کام کرنا چلا جائے گا. یہ بہت تکلیف دہ بات ہے. تقریباً 195 کنٹریز ہیں آل اوور دا ورلڈ. 95 ان میں سے کتنی ایسی کنٹریز ہیں، یورپین کنٹریز ہیں جہاں پاکستان سے مسلم جاتے ہیں، انڈیا سے مسلم جاتے ہیں، سری لنکا سے، بنگلہ دیش سے اور فیجی سے، اور کچھ لوگ تو وہاں کے رہ رہے ہوتے ہیں. پتہ نہیں جتنے بھی مسلم ممالک ٹوٹل کنٹریز کے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ساری کنٹریز کے مسلم ممالک ابراڈ میں رہ رہے ہوتے ہیں. جب وہ رہ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے کہ افغانستان کے بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں، وہ وہاں پہ رہ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو قاری حضرات کی ضرورت ہوتی ہے. قاری حضرات کی ضرورت کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ بھئی وہاں برف ہے، وہاں شام کو سارے اکٹھے ہوتے ہیں، 4-5 بجے 6-7 بجے کام ہوتا ہے، اور وہاں پہ آس پاس کوئی اسلامک اسکول بھی نہیں ہوتے، مدرسے بھی نہیں ہوتے، اور قاری صاحب تو وہاں پہ جلدی ہوتے نہیں. اس لیے وہ مجبوری کے تحت اپنے بچوں کو آن لائن قرآن پڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ
मतलब یہ چیزیں اس لیے وہ فیس اچھی پے کرنے کو تیار ہوتے ہیں. اب کل ایک بھائی صاحب مجھے ملے, وہ کہتے ہیں سر جی میں ایڈ رن کرنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, اور میں سعودی عرب میں ایڈ رن کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا بھائی آپ سعودی عرب میں ایڈ نہ رن کریں, جو میں کورس کروا رہا ہوں نا آپ اس کورس میں پارٹیسپیشن کر لیں, آپ کو ایڈ رن کرنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی. اور سنیے گا اس کا جواب بڑا مزیدار تھا. میں نے کہا آپ کو ایڈ رن کرنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی, آپ میرا کورس کر لیں. اب مجھے کیا کہتا ہے, مجھے کہتا ہے سر جی آپ ضرور اسی لیے کہہ رہے ہو نا کہ میں ایڈ نہ رن کروں تاکہ آپ کے جیب میں پیسے چلے جائیں, ٹھیک ہے, آپ تو ایسے ہی کہو گے. میں نے اس کو ایک بات بتائی, میں نے کہا بھائی آپ مجھے پیسے نہ پے کرو, میں نے صرف ایک سوال کا جواب دے دو, آپ پاکستان میں رہتے ہو, کیا عمر ہے آپ کی؟ کہتا میری 22-23 سال ہے. میں نے کہا آپ اس کنٹری میں ایڈ رن کرنا چاہ رہے ہو جہاں جو کنگ ہے, جو سٹی کنگ ہے, مطلب جہاں پہ اتنے عربک لوگ ہیں, وہ تو آپ کو کھا جائیں گے, آپ تو ان کے 5 سال کے بچے کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہو. مطلب ایک مسلم کنٹری کو ہی پڑھانے میں کیوں دلچسپی ہے بھائی, وہاں پہ بہت ٹیچر ہے, آپ مصری کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتے ہو. آپ ایک عربک کو, ایک اجمی, ایک عربی کو نہیں ہرا سکتا کیونکہ ان کی مدر لینگویج ہے. تو اس کنٹری میں پڑھانا چاہتے ہو, آپ کو آپ کو تو مطلب آپ اردو میں بولو گے, وہ تو عربی میں آپ سے بات بھی عربی میں کرے گا. تو ان چیزوں کے اوپر آپ لوگوں نے فوکس کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ لوگوں نے یہ چیز, مطلب وہ غلط ثابت ہو گیا بعد میں, کہتا سر اوکے سر سوری فلاں فلاں یہ وہ. میں نے کہا اٹس اوکے نو پرابلم. تو جو لوگ قرآن اسٹوڈنٹ ڈھونڈ رہے ہیں ان کے لیے میں آگے ڈفرنٹ ٹاپک لا رہا ہوں, ٹھیک ہے, اور ڈفرنٹ ڈیٹیل بتاؤں گا. تو آپ کو پہلی آج اس ویڈیو میں یہ معلومات میں نے دے دی ہے کہ کلائنٹس کیسے ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی آن لائن قرآن ٹیچرز ہیں ان کو میں ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں. دیکھیں آپ نے یہ ایڈ رن کرنے کے چکر میں ابھی نہیں پڑنا. ایک عام آدمی, ایک غریب آدمی ہے جس کے پاس پیسے نہیں ہیں, ایڈ رن کرنا ایک مسلسل خرچہ, ایک تکا ہے, لگ گیا. اس میں بھی تقریباً 90% سے اوپر لوگ ایڈ غلط رن کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. ایڈ رن کرنے بہت سی مسٹیک ہیں اور یہ کنٹینیوسلی خرچہ ہے. ایڈ ان کو رن کرنا چاہیے جو بڑی قرآن اکیڈمیز ہے, جن کے پاس 100 اسٹوڈنٹ ہے, جن کو 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ لگانا جن کے لیے مذاق ہے. ایک آدمی ہے قرآن ٹیچر ہے, اگر میں اس کو کورس کرواتا ہوں وہ 15 سے 20 ہزار میرے کورس کا مجھے صحیح طرح پے نہیں کر سکتا, وہ لاکھوں روپے لگانے پہ کیسے ایگری ہو جاتا ہے؟ یہ اس کی غلطی ہوتی ہے. ایڈ, اب ایک آدمی کہتا ہے جی میں ایڈ رن کرنا چاہتا ہوں, ایڈ رن کرنے کے لیے وہ امریکہ میں وزٹ کرتا ہے, امریکہ میں ایڈ رن کر دیتا ہے. امریکہ میں 90% تو جو ہے نان مسلم سے کرسچن, آپ کی ویڈیو جو کرسچنز کے پاس جاتی ہے تو وہ جو فیس بک ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے, اس کا جو الگوریتھم ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ کی ویڈیو کو فلاپ کر دیتا ہے. کیونکہ جب آپ کی ویڈیو 100 میں سے 90 بندوں نے جو ہے وہ ریجیکٹ مارنی ہے کہ کرسچن کے سامنے آپ کی ویڈیو گئی ہے, اس کو کیا پڑھنا قرآن, ایک کیتھولک کو گئی ہے, ایک ہندو کو گئی ہے, یا کسی نان مسلم کو گئی ہے, وہ آپ کی ویڈیو کو ریجیکٹ مارے گا. ریجیکٹ مارنے کے ساتھ ہی آپ کا جو CTR ہے, کلک امپریشن ہے, وہ گر جائے گا فیس بک پہ. گرنے کے ساتھ ہی فیس بک نے آپ سے پیسے لیے ہوں گے, پھر بھی فیس بک آپ کی ویڈیو کو فلاپ کر دے گا. اس وجہ سے ایڈ رن کرنے کا فائدہ نہیں ہے. ریسنٹلی پہلے میں اکثر لوگوں کے بات بولتا ہوں, جو میں کورس کروا رہا ہوں نا, اس کورس میں بھی یہی چیز میں نے بتائی ہے کہ آپ پہلے کوئی 10-12 اسٹوڈنٹ بنا لو, ادھر سے پیسہ کماؤ, پھر ایڈ میں لگاؤ. یہ نہیں کہ پہلے آپ کے پاس اتنی گنجائش نہیں, پہلے آپ سٹینڈ ہی نہیں ہو, پہلے آپ کھڑے ہی نہیں ہو اپنے پاؤں پہ اور آپ بھاگ چلو ایڈ رن کرنے کے لیے. سنی سنائی باتوں میں نہیں جاؤ, ٹھیک ہے. 0304 40 96 820 میرا نمبر ہے, اور اسی ویڈیو کے لنک میں میرا فیس بک پیج بھی ہے, ٹھیک ہے, وہ میں ڈال دوں گا. یہاں پہ ساری انفارمیشن, جو لوگ میرے کورس میں پارٹیسپیشن کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. میری آنے والی ویڈیوز بہت امپورٹنٹ ہیں, آپ نے مس نہیں کرنی ہے. آج آپ کو کچھ بیسک چیزیں میں نے بتائی ہیں, امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. جس کو ویڈیو پسند آئے وہ ضرور سبسکرائب کرے, ٹھیک ہے, اور ہمارے چینل کو لائک بھی کرے. اور جو لوگ کورس میں پارٹیسپیشن کرنا چاہتے ہیں 0304 40 96 820 یہ میرا نمبر ہے, آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اللہ میرا آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ, السلام علیکم.